अस्सलाम वालेकुम, मैं आपका भाई शाहनवाज आलम फिर से एक नए वीडियो में खैर मकदम करता हूँ। पिछले कई वीडियो में हम लोगों ने सहाबा की ज़िंदगी के ताल्लुक से बातें की हैं। उसी सीरीज़ को आगे बढ़ाते हुए आज हम लोग बात करने जा रहे हैं हज़रत तुफ़ैल बिन अम्र रज़ी अल्लाह अन्हु के ताल्लुक से। तो अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो हज़रत तुफ़ैल बिन अम्र रज़ी अल्लाह अन्हु दौस कबीले के थे, इसलिए उनके नाम के साथ दौसी लगा हुआ है। हज़रत तुफ़ैल बिन अम्र दौसी रज़ी अल्लाह अन्हु। खैर, तो ये वो वक़्त था जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का में नबूवत का इकरार किया, लोगों को बताया कि मैं अल्लाह का रसूल हूँ। उसी सेम टाइम में हम लोग आते हैं और बात करते हैं तुफ़ैल ताल्लुक से। तुफ़ैल रज़ियल्लाहु अन्हु अपने कबीले के सरदार थे, वो दौस कबीले के सरदार थे और अरब के चंद बहादुर लोगों में से एक थे, शायर थे, दानिशमंद थे और मेहमान नवाज़ी में बहुत ही वो आगे थे। कहा जाता है उनके ताल्लुक से कि उनके घर में उनके चूल्हे से कभी हंडिया उतरती नहीं थी। इस कदर रेगुलर वो मेहमान नवाज़ी करते थे, उनका दस्तरख़्वान इतना वसी था। दूसरा ये भी आता है कोई भी मुसाफ़िर हो, राहगीर हो, वो उसको पनाह देते थे। कोई कमज़ोर हो तो उसके सर पे हाथ भी रखते थे। तो ये सारी ख़ुसूसियात उनके अंदर थी और वो अपने कबीले के कामों में तमाम चीज़ों में मसरूफ़ थे, लगे हुए थे। इसी दौरान उनका सफ़र मक्का की तरफ हुआ। तो लोग अक्सर मक्का इबादत की गरज से जाते थे, चूँकि खाने काबा में बहुत सारे माबूद रखे हैं तो लोग उसकी इबादत करते थे। तो इनका भी सफ़र मक्का की तरफ हुआ। तो ये कहते हैं कि जब मक्का की तरफ सफ़र करके मक्का पहुँचे, तो मक्का के कुछ लोग आए हमसे आके मिले और कहा कि देखिए मामला ऐसा है कि यहाँ एक शख़्स है जो नबी होने का दावा करता है और वो ऐसी बातें करता है कि इंसान का ज़हन पलट जाता है और वो उसकी बातों में आ जाता है, वो जादूगर है, काहिन है, नऊज़ुबिल्लाह। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से लोगों ने तमाम बातें तुफ़ैल रज़ियल्लाहु अन्हु को कही। कहते हैं कि फिर उसके बाद मक्का के सरदार हमसे आके मिले और सरदार आके कहा कि देखो ऐसा है कि जिस काम के लिए आए हो, इबादत के लिए आए हो, आओ तुफ़ैल और करके जाओ, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन मोहम्मद से नहीं मिलना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वो जो है कि ऐसी बातें करते हैं कि या तुम अपने बाप-दादा के दीन को छोड़ दोगे, पलट जाओगे और उनके दीन में शामिल हो जाओगे, भाई-भाई में तकरार हो जाता है। तो अजीब-सी जादूगर और काहिन ये तरह की बहुत सारी बातें नाउज़ुबिल्लाह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से कहा गया तुफ़ैल रज़ियल्लाहु अन्हु को। कहा जाता है कि एक झूठ को इतनी बार बोलो कि वो सच बन जाए, सच लगने लगता है। तो तुम्हें तो क्या इतना बात किया गया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से कि हमको ये यकीन हो गया कि अब उनसे मिलना ही नहीं है। और इस बात का भी एहसास हो गया कि इस्लाम और कुफ़्र के बीच जो जंग हो रही है, ख़ामख़ा इसमें हम कूद पड़े, हमको इस वक़्त आना ही नहीं चाहिए था। तो हमको पता था मक्का में इतना बवेला मचा हुआ तो। लेकिन चूँकि अब आ गए हैं, तो जिस काम के लिए, जिस इबादत के लिए आए हैं, करके हमको यहाँ से निकल जाना है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, मोहम्मद से मिलना ही नहीं है, ना उनकी बात सुननी है। ये वो तय कर चुके थे दिल में, कहा कि ये मैंने तय कर लिया अब दिल में कि अपने काम को निपटा के निकल जाना है। चूँकि इतना कुफ़ार मक्का ने आपको, आपके ज़हन को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ बना दिया था। कहते हैं कि खैर ये तो तय ही कर चुके थे। एक वक़्त ऐसा आया कि सुबह के वक़्त जब इबादत के लिए खाने काबा की तरफ गए, तो एहतियातन कान में रुई भी डाल लिया था कि चलो जाते हैं, शायद मोहम्मद से मुलाकात हो जाए। तो पहुँचे तो देखते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है कि अपनी इबादत में, तिलावत में और नमाज़ में मशगूल हैं। तो फ़रिदा कहते हैं कि मन तो नहीं था, उनके तरफ जाना भी नहीं था, इतनी खूबसूरत, इतना सुकून, इतना हसीन इबादत था कि ना चाह के भी हम उसको देखते रहें, उस इबादत को, उस एक्टिविटी को, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तिलावत को, दुआओं को। और कहते हैं कि दिल उस तरफ खींचा जा रहा था मेरा। अभी एक्टिविटी सिर्फ़ देख रहे हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादत को देख रहे हैं, और इतना पुरसुकून इबादत था। तो सोचे कि देखते हैं ज़रा क्या मामला है, हम देखते रहे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादत को। जब वहाँ से पलटे घर की तरफ आप इबादत करके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो फ़रिदा कहते हैं कि उनके पीछे लगे हैं और इस गरज से लगे कि भाई हम शायर हैं, दानिशमंद हैं, अक्लमंद हैं, कोई अच्छी बात होगी तो सुनेंगे, नहीं बात होगी तो एक्सक्यूज़ करके निकल जाएँगे, मसला क्या है, सुनने में क्या जाता है, ऐसे थोड़ी कि कोई बच्चे हम हैं। वो लगे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे, लगते आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब घर पहुँचे तो आप भी पीछे-पीछे घर पहुँच गए। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा क्या मामला है? तो तुफ़ैल ने कहा कि देखिए मामला तो कुछ ऐसा है कि आपके ताल्लुक से कुफ़ार मक्का ने बहुत कुछ कहा है हमको। मिलना नहीं है, सुनना नहीं है, देखना नहीं है, जानना नहीं है। आप कौन-से दिन की दावत देते हैं, उसके ताल्लुक से कुछ बात ही नहीं करनी है आपसे। लेकिन फिर भी हम जानना चाहते हैं कि आप बताएँ क्या दीन है आपका? क्या पेश करते हैं लोगों के सामने? मेरे सामने भी पेश कर रहे हैं। तो फ़ैज़ अल्लाह इस बिना पे वो बात कर रहे थे, क्योंकि वो जान रहे थे कि अल्लाह ने वो शऊर हमको दिया है, सही-गलत का परख हमको दिया। हम परख लें, कुछ ऐसी बात करें तो बच्चे थोड़ी हैं हम। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा ठीक है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दीन को रखा, कुरान की आयतें पढ़ी। तो जो अदल और इंसाफ़ और तमाम चीज़ों को तुफ़ैल सुन रहे थे, तो कहा कि
اللہ کی قسم اس سے بہتر عدل و انصاف اور یہ جو قرآن کی آیت ہے اس سے بہتر میں نے کبھی سنی ہی نہیں ہے۔ یہ بہت خاص ہے، یہ عام نہیں ہے یہ۔ اور طفیل کہتے ہیں کہ ان تمام باتوں کو سننے کے بعد اتنا مطمئن ہوئے کہ ہم نے اسلام کو قبول کر لیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ہم نے اسلام کو قبول کر لیا۔ کہتے ہیں کہ اس کے بعد ایسا ہوا کہ کچھ دن ہم مکہ میں رہ کے دین سیکھا، اسلام سیکھا، قرآن کو سیکھا، یاد کیا۔ یاد کرنے کے بعد کہا کہ اللہ کے رسول معاملہ ایسا ہے کہ اب ہم اپنے قبیلہ دوس واپس جانا چاہتے ہیں، اور قبیلے کے لوگ میری بات کو مانتے ہیں، میری رسپیکٹ کرتے ہیں، چونکہ اللہ نے وہ شخصیت مجھے ایسا بنایا ہے، ان چیزوں سے اللہ نے نوازا ہے کہ وہ لوگ میری رسپیکٹ بہت کرتے ہیں۔ لیکن پھر بھی آپ میرے اللہ سے دعا کر دیں، اللہ کو ایسی نشانی دے دیں کہ جس دعوت کو ہم کو لوگوں تک پہنچانا ہم کو آسانی پیدا ہو جائے۔ اللہ کے رسول نے طفیل تعالیٰ کی دعا کر دی کہ اللہ ان کے لیے آسانی پیدا کرے۔ اس کے بعد پھر آپ جب اپنے قبیلے کے پاس پہنچے تو کہتے ہیں کہ میں اپنے قبیلے کے پاس اپنے بستی کے اتنا قریب جا چکا تھا کہ پوری بستی میرے آنکھوں کے سامنے تھی، مجھے دکھ رہی تھی۔ اسی وقت میرے فورہیڈ پہ، میرے ماتھے پہ ایک چراغ مانند روشنی روشن ہوا، تو میں سمجھ گیا اس بات کو کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ دعا کا اثر ہے یہ۔ لیکن جب میرے فورہیڈ پہ چراغ کی طرح روشنی روشن ہوا تو میں نے اللہ سے دعا کی کہ اللہ اس روشنی کو کہیں اور منتقل کر دے۔ وجہ یہ ہے کہ اس روشنی کے ساتھ اس فورہیڈ پہ جو روشن ہو چکا ہے چراغ، اس کے ساتھ اگر میں اپنے قبیلے میں گیا تو قبیلے کے لوگ یہ سوچیں گے کہ چونکہ تو نے اپنے باپ دادا کے دین کو چھوڑ دیا ہے تو یہ اس کا عذاب تیرے فورہیڈ پہ جو یہ روشنی وہ عذاب کی شکل میں ہے۔ تو خیر اللہ نے آپ کی دعا کو سنا، اس روشنی کو آپ کے نیزے یا آپ کے لاٹھی کے اوپر منتقل کر دیا، شفٹ کر دیا۔ آپ جیسے اپنے قبیلے میں داخل ہوئے تو آپ کے بوڑھے والد صاحب ملے، انہوں نے ویلکم کیا اپنے بیٹے کو اور طفیل۔ تو طفیل نے کہا کہ آپ ہم سے دور رہیں، آپ کا اور میرا راستہ الگ ہے، میرا دین کا، اسلام کا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کا راستہ آپ کا کفر کا راستہ ہے، اس لیے میرے اور آپ کے بیچ عقیدے کا اختلاف ہے۔ تو والد نے کہا کہ کس چیز کا اختلاف ہے؟ تم جس دین کو اپنا ہم کو بتاؤ، تم باشعور ہو، عقل مند ہو، سردار ہو، اچھے برے کی پرکھ رکھتے ہو، اگر تم نے اس دین کو اپنایا تو کچھ نہ کچھ خوبی ہی ہوگا اس میں۔ تو جب طفیل نے اپنے والد کے سامنے اس دین کو رکھا، اللہ کے رسول کی بتائی ہوئی تعلیمات کو رکھا، تو ان کے والد نے کہا بہت عمدہ، بہت اچھا دین ہے، انہوں نے اسلام کو قبول کر لیا۔ پھر آپ کا ملاقات آپ کے اہلیہ سے، آپ کی وائف سے ہوئی، تو وائف سے بھی آپ نے یہ کہا کہ تمہارا اور میرا راستہ الگ الگ ہے، تم باطل خداؤں کو مانتی ہو، میں حقیقی معبود کو مانتا ہوں، میں دین پہ ہوں، تم کفر پہ ہو، میرا تمہارا راستہ الگ الگ ہے، بیچ میں دیوار ہے۔ تو بیوی نے کہا کہ آپ میرے شوہر ہیں، ظاہر سی بات ہے کہ آپ نے اس دین کو اگر اپنایا ہے تو کچھ سوچ سمجھ کے ہی اپنایا ہوگا، آپ قبیلے کے سردار ہیں، آپ دانش مند ہیں، عقل مند ہیں، حکمت والے ہیں۔ پھر بیوی نے کہا کہ جن معبودوں کی ہم پوجا کرتے ہیں ایسا نہ وہ ہمارے بچے کو مار دے اگر ہم اس دین پہ شفٹ کریں تو طفیل نے کہا کہ ہم پورے کائنات کے رب کی بات کرتے ہیں اور باطل معبودوں کی بات نہیں کرتے ہیں، وہ باطل، ہم سچے دین پہ ہیں، وہ خالق ہے، وہ مالک ہے، وہ حاکم، اس کے علاوہ کسی کی بات نہیں کی جا سکتی۔ انہوں نے اپنی وائف کو مطمئن کیا۔ خیر وہ بھی اسلام میں داخل ہو گئی۔ اب کہتے ہیں کہ چونکہ پھر میں اپنے پورے کانفیڈنس کے ساتھ اپنے قبیلے والے کے پاس گیا کہ لوگوں ایسا ایسا بات ہے، میں نے سچے اور اچھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کو اپنا لیا ہے۔ کہتے ہیں کہ میں اپنے قبیلے کی طرف گیا، ان کو دین کی دعوت رکھی، لیکن لوگوں نے باتوں کو سنا لیکن کوئی میری بات سے کنونس نہیں ہوا، سب اپنے باطل عقیدے پہ ڈٹے رہے۔ اس میں سے ایک شخص ہی ایسا تھا جنہوں نے بنا کسی شرط چوک کے چنانچہ انہوں نے اسلام کو قبول کیا۔ اس شخص کا نام تھا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ۔ کہتے ہیں کہ انہوں نے بنا کسی شرط کے انہوں نے اسلام کو قبول کیا۔ اس کے بعد مسلسل ہم دین کی دعوت دیتے رہے لوگوں کے بیچ میں۔ ایک وقت ایسا آیا کہ جب تھک گئے تو واپس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ طفیل تمہاری دعوتی کام کیسی چل رہی ہے؟ تو طفیل کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول اپنے کفری عقیدے پہ اتنے مضبوط سے ڈٹے ہوئے ہیں، ڈھٹے ہوئے ہیں کہ وہ جس عقیدے کو چھوڑنا ہی نہیں چاہتے ہیں، آپ ان کے حق میں بد دعا ہی کر دیجئے، چونکہ تھک چکے تھے۔ تو ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ ابو ہریرہ بھی ساتھ میں تو کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اٹھے، وضو کیے، نماز پڑھی اور دعا کے لیے ہاتھ اٹھایا، تو کہتے ہیں کہ ہم کو یقین ہو گیا تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اب ان کے حق میں بد دعا کریں گے اور اس کے اوپر وہ عذاب گرتا ہوگا، اس کے اوپر وہ عذاب گرتا ہوگا، کیونکہ یہی معاملہ تھا۔ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ کو اٹھایا اور کہا کہ اللہ قبیلہ دوس کے لوگوں کو ہدایت عطا کر، اللہ قبیلہ دوس کے لوگوں کو ہدایت عطا کر، اللہ قبیلہ دوس کے لوگوں کو ہدایت عطا کر۔ اس کے بعد پھر آپ نے طفیل مخاطب ہوئے کہا کہ طفیل بڑی پولائٹ ہو کے، ہمبل ہو کے، نرم ہو کے دعوت دو۔ ہوتا کیا ہے کہ ہم لوگ اپنے معاشرے میں بھی دیکھتے ہیں نا، تو کوئی بات کرتا کیا بولتا ہے، سچ ہے تو پھر دھیرے کیا بولنا، سچ ہے تو دبنا کیسا، سچ ہے تو پیچھے ہٹنا کیسا، اور سچ ہے تو بھری محفل میں بولیں گے۔ لیکن سچ بات کو بھی کہنے کا بڑی حکمت ہوتا ہے، طریقہ ہوتا ہے، اور وہ طریقہ سب سے بہترین نبی صلی اللہ علیہ وسلم جانتے تھے کہ بات کو کہنا کیسے ہے۔
वही तरीका आपने अपने दोस्त, अपने सहाबा को सिखाया, अपने साथी को सिखाया कि हिकमत के साथ पोलाइट होकर थोड़ा-सा दीन को पेश करो। आए और तुफ़ैल कहते हैं कि उसी पोलाइटनेस के साथ, हिकमत के साथ हमें लोगों की तरफ दीन को पेश किया और धीरे-धीरे, धीरे-धीरे लोग इस्लाम में दाखिल होते गए। यहाँ तक कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का से हिजरत करके मदीना आ गए। फिर हम लोग आपके साथ शामिल हो गए, आपकी सोहबत में रहे। हम लोग जंग बदर, खंदक और तमाम जंगों को आपके साथ लड़े। इस दीन के काम को जो ज़िम्मेदारियाँ मिली थी उसको निभाते रहें और जो भी परेशानी आता रहा ज़िंदगी में उतार-चढ़ाव के साथ जीते रहें। कहते हैं तुफ़ैल बिन अमर रज़ियल्लाहु जंग यमामा में शहीद हो गए। तो ये था तुफ़ैल तनव ज़िंदगी की कहानी। ये था वाक़या कि किस तरीके से वो इस्लाम में दाखिल हुए और कितनी परेशानी, मुसीबत और तमाम चीज़ों को झेला उन्होंने, बर्दाश्त किया। इस्लाम कबूल करने से लेके दावत देने तक तो अल्लाह का एहसान है कि हम लोगों को अल्लाह ने इस्लाम में ही पैदा किया है। अल्लाह का एहसान है कि हम लोगों को ये तमाम चीज़ें विरासत में मिली हैं। कोई मुसीबत नहीं, कोई परेशानी नहीं, अल्लाह ने तमाम चीज़ों को हम लोगों के लिए आसान कर दिया है। तो उस खालिक मालिक का जितना शुक्रिया अदा किया जाए कम है। अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह ज़िंदगी दे तो ईमान पे दे, ख़ात्मा हो तो ईमान पे हो। और अगर इस वीडियो में कुछ कमी या ज़्यादती रही हो तो भाई को माफ़ करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।